वफाकी हुकूमत सैलाब मुतासरीन की जल्द बहाली के लिए पुरज़्म। मुतासरीन के लिए 70 अरब रुपये मुख्तस किए गए। BISP के तहत मुतासरा ख़ानदानों को 25,000 रुपये दिए जा रहे हैं। इमदादी और रिलीफ की कार्रवाइयों में मदद के लिए अफ़वाज पाकिस्तान पेश हैं। मुश्किल की घड़ी में बरवक्त इमदाद पर दोस्त मुल्कों और आलमी तंजीमों के मशकूर हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। लंदन में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ के दरमियान मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल। हुकूमत की तमाम तर तवज्जो सैलाब मुतासरीन के रिलीफ और बहाली पर है। वज़ीर आज़म सूबों के साथ मिलकर मुतासरीन की बहाली के लिए कोशां है। सियासी यतीम टोला मुल्क में अदम इस्तेहकाम का ख्वाहां है। किसी की धौंस धमकी नहीं चलेगी। आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। आर्मी चीफ की तैनाती आइन और कानून के मुताबिक होगी। नवंबर में मुशावरत का आगाज होगा। अहम तैनाती को सियासी इशू नहीं बनाना चाहिए। इमरान खान पहले सियासी लीडर और PTI पहली सियासी जमात है जो इदारों में मुदाखलत चाहते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का 77वां इजलास। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ 23 सितंबर को जनरल असम्बली से कलीदी खिताब करेंगे। मौसमियाती तब्दीली से दरपेश मसाइल के हल और ख़तरात से निमटने की तजावीज़ देंगे। मकबूजा कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल समेत इलाकाई और आलमी मसाइल पर पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करेंगे। सऊदी अरब ने $3 अरब डिपॉजिट की मयाद 1 साल बढ़ा दी। डिपॉजिट्स की मयाद 1 साल बढ़ाना पाक सऊदी मजबूत ताल्लुकात की अक्कासी करता है। सऊदी डिपॉजिट्स मुल्क की ज़र मुबादला ज़खायर का हिस्सा हैं। स्टेट बैंक। आनजहानी मलका एलिज़ाबेथ II की आखिरी रसूमात कल अदा की जाएंगी। आखिरी दीदार के लिए हज़ारों अफराद की तवील कतारें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, अमरीकी सदर जो बाइडन समेत दुनिया भर से सरबराहान और 500 से ज़ायद आलमी रहनुमा आखिरी रसूमात में शिरकत करेंगे। बदतरीन सैलाब और बेरहम रेलों से तबाही। लाखों मकानात तबाह और सड़कें खंडर बन गई। खेत खलियान भी बर्बादी की दास्तान सुना रहे हैं। अमवात की तादाद 1545 हो गई। लाखों अफराद कैंपों में मुकीम। रेस्क्यू और रिलीफ कार्रवाइयां भरपूर अंदाज में जारी। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की कराची में मुलाकात। सैलाब की सूरत हाल, पानी की निकासी और इमदादी कामों पर तबादला ख्याल। 15 लाख खैमों की ज़रूरत है। कैंपों में बीमारियां फैल रही हैं। रोड और रेल नेटवर्क की बहाली की भी ज़रूरत है ताकि अशिया की रसद में आसानी हो। वज़ीर आला सिंध। अफवाज पाकिस्तान सैलाब मुतासरा इलाकों में सिविल इदारों की मुआवनत में मसरूफ। बलोचिस्तान, सिंध, जनूबी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में इमदादी सरगर्मियां। आर्मी, नेवी और फजाइया का रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन। मुतासरीन में राशन और पानी की तकसीम। तिब्बी इमदाद की फ्राहमी के लिए मेडिकल कैंप कायम। सियासतदानों को आइन और कानून की बालादस्ती के लिए काम करना होगा। रियासत को अमन और मईशत में बेहतरी के साथ खुशहाली की अशद ज़रूरत है। पार्लियामेंट की बालादस्ती और आइन साजी अवाम के मुंतखब नुमाइंदे करेंगे। सरबराह PDM मौलाना फजलुर रहमान। डेंगू के वार तेज। मुल्क भर में केसेस में इजाफा। 24 घंटे के दौरान सिंध में 2622 और पंजाब में 191 नए केसेस रिपोर्ट। इस्लामाबाद में भी वायरस से 72 अफराद मुतासिर। बच्चों को कोरोना की वबा से बचाने के लिए हुकूमत का अहम इक़दाम। कल से 5 से 12 साल तक के बच्चों को वैक्सीन लगाने की मुहिम मंजूर। दूसरी खुराक पहली खुराक के 21 दिन बाद लगाई जाएगी। 24 घंटे के दौरान वबा से एक शख्स जाँ बहक, 90 केस रिपोर्ट। मकबूजा कश्मीर में आज़ादी की तहरीक को दबाने के मोदी हुकूमत के जालिमाना हथकंडे। सियासी कारकुनों और उलमाए दीन की काले कानून पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत गिरफ्तारियां। पाकिस्तान की तरफ से गैर कानूनी गिरफ्तारियों की शदीद मजम्मत।
کینیڈا میں آزاد خالستان کے لیے ریفرینڈم، ووٹنگ کا عمل جاری، سکھ کمیونٹی میں زبردست جوش و خروش، بھارت کی خالستان ریفرینڈم رکوانے کی کوششیں ناکام، ریفرینڈم سکھوں کا قانونی و جمہوری حق ہے، کینیڈا کی حکومت نے ریفرینڈم کو قانونی عمل قرار دے دیا۔ جاپان میں سمندری طوفان نینماڈول جنوبی جزیرے کیوشو سے ٹکرا گیا، 40 لاکھ افراد کو محفوظ مقامات پر منتقلی کی ہدایت، ٹرینیں اور سینکڑوں پروازیں منسوخ، بعض علاقوں میں 500 ملی میٹر تک بارش متوقع۔ پاکستان انگلینڈ T20 سیریز، دونوں ٹیموں کا نیشنل سٹیڈیم کراچی میں پریکٹس سیشن، 7 میچز کی سیریز کا آغاز 20 ستمبر سے ہوگا، تمام میچ PTV سپورٹس HD پر براہ راست دکھائے جائیں گے۔ پاکستان کے خلاف تاریخی سیریز ہے، انجرڈ کھلاڑیوں کی جگہ نئے پلیئرز کو موقع دے رہے ہیں، ان میں مکمل صلاحیت موجود ہے، بہتر پرفارم کریں گے۔ انگلش آل راؤنڈر معین علی، دونوں سائیڈ مضبوط ہیں، اچھی کرکٹ ہوگی، پاکستانی فاسٹ بالر انگلش بیٹرز کے لیے مشکل پیدا کر سکتے ہیں، قومی بولنگ کوچ شان ٹیٹ۔ اور ملتان میں نیشنل T20 کپ دفاعی چیمپئن خیبر پختونخوا کی فائنل میں رسائی، پہلے سیمی فائنل میں خیبر پختونخوا نے نارتھرن کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا، 165 رنز کا ہدف 19 اوورز میں حاصل کر لیا۔ دوسرے سیمی فائنل میں سینٹرل پنجاب اور سندھ مد مقابل، ایونٹ PTV سپورٹس HD پر براہ راست۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، میں ہوں ایاز اسلم۔ میں ہوں نازیہ خان۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ دس لاکھ روپے جیتنا چاہتے ہیں تو پھر شاپنگ کرتے ہوئے ہمیشہ پکی رسید مانگیں اور اس پر پرنٹڈ FBR انوائس نمبر یا QR کوڈ کو ٹیکس آسان موبائل ایپ کے ذریعے ویریفائی کریں یا INV اسپیس FBR انوائس نمبر ٹائپ کر کے 9966 پر SMS کریں اور کمپیوٹرائزڈ قراندازی میں شامل ہو کے جیتیں کروڑوں روپے کے ہزاروں انعامات ہر مہینے۔ پکی رسید ہے نا؟ جی ہاں، ویریفائی کر لیں۔ پکی رسید مانگو، تصدیق کرو، انعام جیتو۔ FBR۔ کہاں رہ گئے تھے؟ بیلنس کیوں نہیں کرایا؟ امی وہ بیلنس کے پیسے کہیں گر گئے۔ باجی اگر موبائل اکاؤنٹ ہوتا تو گھر بیٹھے ہی بیلنس لوڈ ہو جاتا۔ کیا مطلب؟ میں آپ کو بتاتی ہوں باجی، میری بیٹی نے مجھے موبائل اکاؤنٹ کھول کر دیا ہے، میں تو آپ سے کہنے ہی والی تھی کہ اب آپ میرے پیسے میرے موبائل اکاؤنٹ میں ہی بھیج دیا کریں، پیسے گم ہونے یا رکھ کر بھول جانے کی فکر ہی نہیں ہوتی۔ اچھا، پر یہ اکاؤنٹ کس بینک میں کھلتا ہے؟ بس *2262# ملائیں، ہر وقت ہر جگہ کسی بھی فون اور کسی بھی سم پر دیے گئے بینکس میں سے موبائل اکاؤنٹ کھلوائیں، نہیں تو سب پوچھیں گے موبائل ہے تو موبائل اکاؤنٹ کیوں نہیں؟ آسان موبائل اکاؤنٹ، آپ کا اکاؤنٹ، آپ کا اختیار۔ نیشنل فائنینشیل انکلوژن اسٹریٹجی کے تحت اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اعتماد کے ساتھ۔ خبرنامے کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں، وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے پاکستان میں سیلاب متاثرین کے لیے عالمی برادری بھرپور مدد کر رہی ہے۔ لندن میں ذرائع ابلاغ سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ عالمی برادری کی بڑی امداد کے ساتھ مقامی مخیر حضرات اور تنظیمیں بھی متاثرین کی مدد کے لیے تعاون کر رہے ہیں، متاثرین کے ریلیف اور بحالی کے لیے NDMA اور صوبائی PDMAs بھی کوشاں ہیں۔ حکومت پاکستان اور صوبائی حکومتیں بھی بھرپور اپنی فرض کی ادائیگی کر رہی ہے، اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے، جو مخلوط حکومت، اس نے تقریباً 70 ارب روپے ہر خاندان کے لیے 25,000 روپیہ جو سیلاب میں جو متاثر ہوئے ان کے لیے ہم تقسیم کر رہے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے، اور اسی طریقے سے ہم انشاءاللہ جو باقی پانی، خوراک، تمبو اور یہ
फेडरल गवर्नमेंट भी NDMA के जरिए और सूबाई हुकूमतें भी PDMA के जरिए काम ये सब पंजाब में अफवाज पाकिस्तान भी पूरी तरह इसमें पूरी कौम जो है वो जो दुखी इंसानियत के लिए दिन रात खिदमत कर। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ से मुलाकात की है। लंदन में होने वाली इस मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने सियासी सूरत हाल और दीगर अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून के कायद को सैलाब की तबाहकारियों और बहाली के कामों से आगाह किया। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा है हुकूमत की तमाम तर तवज्जो सैलाब मुतासरीन के रिलीफ और बहाली पर मरकूज है। लंदन में ज़राए इब्लाग के नुमाइंदों से बात करते हुए वज़ीर इत्तलात ने कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों के बायस गैर मामूली सूरत हाल का सामना है। हुकूमत सैलाब मुतासरीन के लिए भरपूर इक़दाम कर रही है। प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल फोर फ्रंट पे डील कर रहे हैं तमाम सूबों के साथ मिलकर। इस वक्त तमाम पाकिस्तान के सूबे, एडमिनिस्ट्रेशन, NDMA, अफवाज पाकिस्तान, तमाम मुसल्ह जो फोर्सेस हैं वो तमाम लोग मिलकर इस वक्त सारी प्रायोरिटी इस वक्त जो है वो फ्लड्स के ऊपर है। अभी रेस्क्यू और रिलीफ की एक्टिविटीज़ जो हैं वो एंडिंग की तरफ हैं, लेकिन जो इस वक्त रीहैब और सिचुएशन फ्लड के साथ जो हेल्थ सिचुएशन है वो अराइज हो रही है, उसको गवर्नमेंट भी मैनेज कर रही है। ये तमाम लोग भी, और इसमें जो NGOs हैं, सिविल सोसाइटी है, उन्होंने बहुत ही पॉजिटिव रोल प्ले किया है। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि सियासी यतीम टोला मुल्क में अदम इस्तेहकाम चाहता है। उन्होंने वाज़ेह किया कि किसी की धौंस धमकी नहीं चलेगी, आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। सियासी अदम इस्तेहकाम वो कर रहे हैं जो सियासी यतीम है। उनको ना कोई गरज है कि अवाम इस वक्त सैलाब में डूबी हुई है। वो अपनी अना में, अपने तकब्बुर में, अपनी झूठी सियासत में, अपनी मुनाफकत में, वो ये है कि इक़्तिदार नहीं है तो पाकिस्तान को आग लगा दो, खुदा न खास्ता। ना कोई सैलाब की फ़िक्र है। हेलीकॉप्टर उनके पास खैबर पख्तूनख्वा का और पंजाब हुकूमत के अब रिसोर्सेज हैं, उनको लेकर वो एक जगह से दूसरी जगह उड़े होते हैं। असल में जो कहते हैं जी हकीकी आज़ादी, तो हकीकी आज़ादी ऐसे शख्स को सिर्फ अपनी अना और तकब्बुर से चाहिए, जो कि मुश्किल है क्योंकि ये अल्लाह ताला की तौफीक। नाज़रीन, वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने भी लंदन में मीडिया से गुफ्तगू की, जिसमें उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ की तैनाती आइन और कानून के मुताबिक होगी। अहम तैनाती को सियासी इशू नहीं बनाना चाहिए। सियासत में इस अदारे को या इस अदारे के सरबराह की तकर्री को सियासत का मौजू बनाने से अदारे को नुकसान पहुंचेगा। मेरी इस्तदा है तमाम सियासतदानों से, मीडिया से, कि इसको मौजू ना बनाएं। ये एक ऐसा मरला है जो हर 3 साल के बाद आता है, एक रूटीन का मामला है, हो जाएगा इंशाल्लाह ताला नवंबर में। परेशानी है सिर्फ इमरान खान को। वो जो है रो पीट रहा है कि ये आगे कर दो, ये पीछे कर दो, ये फलां कर दो, ये कभी मार्च में ले जाओ या अभी ले आओ। अपोजिशन की जानिब से कबल अज़ वक्त इंतखाबात के मुतालबे के हवाले से पूछे गए एक सवाल पर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी और इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन माजी में भी इंतखाबात में शिकस्त के बाद ऐसी बेसरोपा बातें और मुतालबात करते रहे हैं। हम कहते हैं जो आइन और कानून के मुताबिक जो तारीख वज़ा हुई है उसके ऊपर इंतखाबात, हमको अपनी तारीख नहीं दे रहे, ये आइनी तारीख है जो हम दे रहे हैं अगस्त की अगले। और दूसरा ये बात है कि इमरान खान इस किस्म की स्टेटमेंट उस वक्त भी देता था जब सारी सीटें हार गया था, उस वक्त भी यही स्टेटमेंट देता था जब एक सीट थी, उस वक्त भी 2013 में जो है इसने इसी किस्म का बयान दिया था जब 32 की 33 सीटें थी। मीडिया से गुफ्तगू में ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ जल्द वतन वापस आएंगे, ताहम उन्हें इंसाफ मिलना चाहिए और उनसे की गई ज़्यादती का अजाला भी ज़रूरी है। वज़ीर आज़म के दौरे समरकंद को कामयाब करार देते हुए वज़ीर दिफा ने कहा कि 10 सरबराहान ममलकत से मोहम्मद शहबाज शरीफ की कामयाब मुलाकातें हुई। दोस्त ममालिक मुश्किल वक्त में अमली तौर पर पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत आवाम को हर मुमकिन रिलीफ फराहम करने के लिए भरपूर कोशिशें कर रही है, जल्द महंगाई पर काबू पा लेंगे। वज़ीर आज़म कल से न्यूयॉर्क में शुरू होने वाले अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 77वें इजलास में शरीक होंगे। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी, काबीना के अरकान और आला सतह वफ़द भी वज़ीर आज़म के हमरा है। वज़ीर आज़म 23 सितंबर को जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। मज़ीद तफसील बता रहे हैं आगा मसूद खालिद।
اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 77ویں اجلاس سے اپنے کلیدی خطاب میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف پاکستان میں حالیہ تباہ کن سیلاب کے تناظر میں درپیش چیلنجز کو اجاگر کریں گے اور ماحولیاتی تبدیلی کے خطرے سے اجتماعی طور پر نمٹنے کے لیے ٹھوس تجاویز پیش کریں گے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف عالمی رہنماؤں کو مسئلہ کشمیر سمیت تشویش کے علاقائی اور عالمی مسائل پر پاکستان کے موقف اور نقطہ نظر سے بھی آگاہ کریں گے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم افریقی یونین، یورپی یونین اور امریکہ کی طرف سے مشترکہ طور پر منعقد ہونے والے تحفظ خوراک کے عالمی سربراہ اجلاس اور COP 27 پر عالمی رہنماؤں کے اجلاس میں بھی شرکت کریں گے۔ یہ دونوں اجلاس عالمی برادری کو درپیش دو سب سے اہم چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے مؤثر اقدامات پر غور و خوض کے لیے اہم پلیٹ فارم ہیں۔ وزیر اعظم اپنے دورے میں مختلف ممالک کے وزرائے اعظم، جنرل اسمبلی کے صدر، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے علاوہ بین الاقوامی تنظیموں، عالمی مالیاتی اداروں اور فلاحی تنظیموں کے سربراہان سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ اس موقع پر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اور امریکی صدر کی جانب سے دیے جانے والے استقبالیے کے دوران عالمی رہنماؤں کو ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنے کا موقع ملے گا۔ اپنے دورے میں وزیر اعظم بین الاقوامی میڈیا سے بھی بات چیت کریں گے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں وزیر اعظم کی شرکت کثیر الجہتی مقاصد کے حصول میں پاکستان کے مستقل عزم کا مظہر ہے۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور ابھی کچھ بات کر لیتے ہیں پاکستان میں سیلاب کی صورتحال سے۔ ملک بھر میں بارشوں اور سیلاب سے اب تک 1545 افراد جام حق ہوئے ہیں، جبکہ مختلف واقعات میں زخمی ہونے والوں کی تعداد 12860 ہو گئی ہے۔ سیلاب سے ہونے والے نقصانات کی کیا تفصیلات ہیں، ہمیں بتا رہے ہیں رانا شہزاد السلام۔ نیشنل فلڈ ریسپانس کوآرڈینیشن سینٹر کے مطابق شدید بارشوں کے باعث سیلاب سے سندھ کے سب سے زیادہ متاثرہ اضلاع میں کمبر شہداد کوٹ، جیکب آباد، لاڑکانہ، خیرپور، دادو، نوشہر افروز، ٹھٹھا اور بدین شامل ہیں۔ بلوچستان میں کوئٹہ، نصیر آباد، جعفر آباد، جھل مکسی، بولان، صحبت پور اور لسبیلا شامل ہیں۔ خیبر پختونخوا میں دیر، سوات، چارسدہ، کوہستان، ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے شامل ہیں، جبکہ پنجاب میں ڈیرہ غازی خان اور راجن پور کے اضلاع شامل ہیں۔ نیشنل فلڈ ریسپانس کوآرڈینیشن سینٹر کے مطابق سیلاب سے مجموعی طور پر 12735 کلومیٹر سڑکیں اور 375 پلوں کو نقصان پہنچا۔ آرمی ایویشن ہیلی کاپٹرز نے مجموعی طور پر 557 پروازیں کی اور مختلف علاقوں سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے 4648 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 11 پروازیں کر کے 13.7 ٹن امدادی اشیاء سیلاب متاثرین تک پہنچائی گئی۔ ملک بھر میں سیلاب متاثرین کے لیے 147 ریلیف کیمپس اور 220 ریلیف کلیکشن پوائنٹس قائم کیے گئے ہیں۔ ان مراکز میں 9386 ٹن راشن، 87,46,414 ادویات جمع کی جا چکی ہیں۔ اب تک 9171.7 ٹن خوراک اور 1541.2 ٹن غذائی اشیاء اور 84,30,134 ادویات تقسیم کی جا چکی ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں 300 سے زیادہ میڈیکل کیمپ لگائے گئے ہیں۔ پاک بحریہ کے 4 فلڈ ریلیف سینٹرز، 18 سینٹرل کلیکشن پوائنٹس خدمت میں مصروف ہیں۔ پاک بحریہ نے 1568 ٹن راشن، 5198 خیمے اور 6,97,306 لیٹر منرل واٹر متاثرین میں تقسیم کیا۔ پاک بحریہ کی 11 خیمہ بستیوں میں 17,843 افراد رہائش پذیر ہیں۔ پاک بحریہ کی 23 ایمرجنسی رسپانس ٹیموں نے 15,300 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا۔ ایمرجنسی رسپانس ٹیمیں 46 موٹرائز بوٹس اور 2 ہوور کرافٹ سے لیس ہیں۔ پاک بحریہ کا اندرون سندھ ایک ہیلی کاپٹر بھی امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہے۔ اب تک 62 پروازوں کے ذریعے 475 افراد کو ریسکیو کیا گیا۔ ہیلی کاپٹرز کے ذریعے راشن کے 4811 پیکٹس متاثرین میں تقسیم کیے جا چکے ہیں۔ بحریہ کے 70 میڈیکل کیمپس میں 63,277 مریضوں کا علاج بھی کیا جا چکا ہے۔ پاک فضائیہ کی جانب سے گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران سیلاب متاثرین کے لیے 20,000 کھانے کے پیکٹس، 8,851 پانی کی بوتلیں اور 2,520 راشن پیکٹس سمیت امدادی سامان متاثرین میں تقسیم کیا جا چکا ہے۔ پاک فضائیہ کی طرف سے لگائے گئے فری میڈیکل کیمپس میں مقامی افراد کو مفت طبی سہولیات بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ رانا شہزاد السلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
مناظر دیکھ رہے ہیں اس وقت آپ لندن کے، جہاں ملکہ برطانیہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات کے لیے سربراہان مملکت کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ یہ براہ راست مناظر ہیں جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ ملکہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات جاری ہیں۔ آپ کو آگاہ کریں کہ برطانیہ میں آن جہانی ملکہ الزبتھ دوم کے تابوت کو دیکھنے کے لیے ایک طرف جہاں عوام جوک در جوک ویسٹ منسٹر ہال پہنچ رہے ہیں اور عقیدت کے طور پر پھولوں کے گلدستے رکھ رہے ہیں، وہیں سربراہان مملکت کی آمد کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ 100 سے زائد سربراہان مملکت آن جہانی ملکہ کی اس آخری رسومات میں شرکت کے لیے پہنچ رہے ہیں۔ دنیا بھر میں سربراہان مملکت کی تعداد جو ہے 500 سے زائد یہ تعداد ہے۔ 100 سے زائد ممالک ہیں جن کے 500 سے زائد سربراہان جو ہیں اور مختلف جو نمائندگان ہیں وہ آن جہانی ملکہ جو ہیں ان کی رسومات میں شرکت کے لیے وہاں پہنچ رہے ہیں۔ ملکہ کی میت کو 11ویں صدی میں تعمیر کیے جانے والے ہال کی قرون وسطیٰ کی لکڑی کی چھت کے نیچے ایک بلند پلیٹ فارم پر رکھا گیا ہے جسے کیٹافیلک کہا جاتا ہے۔ پلیٹ فارم کے ہر کونے کی حفاظت ان یونٹس کے سپاہی کر رہے ہیں جو شاہی خاندان کی خدمت پر مامور رہتے ہیں، اور یہاں ہر 20 منٹ کے بعد گارڈز کی تبدیلی کی تقریب منعقد کی جاتی ہے۔ دیدار کے بعد ان کی میت کو بکنگم پیلس سے ایک جلوس کی صورت میں ویسٹ منسٹر ہال لایا جائے گا۔ اور یہ جو مناظر ہم آپ کے ساتھ ناظرین شیئر کر رہے ہیں یہ مختلف سربراہان مملکت ہیں جو ان آخری رسومات میں شرکت کے لیے پہنچے ہیں۔ جی بالکل، ملکہ برطانیہ ملکہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات کی جو تقریبات ہیں اس کا آغاز ہو چکا ہے۔ مختلف سربراہان مملکت پوری دنیا سے ان کے لیے تشریف لا رہے ہیں اور وزیر اعظم بھی کچھ ہی دیر میں یہاں پر موجود ہوں گے۔ اس سے کچھ دیر قبل ہم نے آپ کو دکھایا کہ امریکی صدر جو بائیڈن بھی وہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ اسی طرح دیگر سربراہان مملکت کے آنے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ شاہی تخت پر تخت نشین رہنے والی 70 سال تک مسلسل ملکہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات کا آغاز جو ہے وہ ہو چکا ہے، اور لوگ بھی جو ہیں وہ ان کے لیے وہاں پر موجود رہے، اپنی عقیدت اور محبت کے اظہار کے لیے وہاں پر موجود رہے۔ اگر ہم آپ کو اس کی ڈیٹیل بتائیں تو یہاں پر جب یہ سلسلہ کمپلیٹ ہو جائے گا تو وہ لوگ جو کہ یہاں پر شرکت نہیں کر سکے ہیں یا کسی وجہ سے نہیں آ سکے ہیں، ظاہر ہے کروڑوں لوگوں کا اس جگہ پر آنا ناممکن ہے، تو جو ان کو آخری سفر پر لے جایا جائے گا پورے راستے میں اس کے لیے اسکرین کو نصب کیا گیا ہے۔ چوکوں کے اوپر، سینما گھروں کے اوپر بڑی بڑی اسکرینز پر ان کے چاہنے والے، ان سے محبت کرنے والے، ان سے عقیدت رکھنے والے لوگ براہ راست یہ مناظر جو ہیں وہ دیکھ سکیں گے۔ اور یہ جب آخری رسومات مکمل ہو جائیں گی تو اس کے بعد ان کو ویسٹ منسٹر ایبی میں یہ جو آخری رسومات ہیں ملکہ کی اس کو ادا کر دیا جائے گا، اور ویسٹ منسٹر وہی جگہ ہے جہاں پر برطانیہ کے بادشاہوں اور ملکاؤں کی تاج پوشی کی جاتی ہے۔ یہ لائیو مناظر آپ اس وقت اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ لوگوں کی بڑی تعداد ملکہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات میں شرکت کے لیے پہنچ رہی ہے، ان کے دیدار کے لیے وہاں پر موجود ہے۔ ایک چیز جو ہم دیکھ رہے ہیں نازیہ اور پوری دنیا جو ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ لوگ اپنی محبت اور عقیدت کا جس طریقے سے ملکہ کے ساتھ جو ہیں وہ اظہار کر رہے ہیں وہ بھی قابل دید ہے۔ بالکل، اسی حوالے سے ہم آپ کو آگے چل کے بھی مزید بتائیں گے۔ ابھی بات کریں گے پاکستان میں سیلاب کی تباہ کاریوں کے حوالے سے۔ دریائے سندھ میں پانی کی سطح میں کمی آ رہی ہے، جبکہ صوبہ سندھ میں یہ ریلا تباہی مچانے کے بعد سیلابی ریلا سمندر برد ہو رہا ہے۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ اور وفاقی وزیر احسن اقبال نے سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے ہر ممکن اقدامات کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں ذیشان احمد خان۔ سیلابی ریلا ٹھٹا کے مقام سے گزرتا ہوا سمندر میں داخل ہو رہا ہے۔ علاقے کے تمام حفاظتی بند محفوظ ہیں، جبکہ کچے کے علاقوں سے بھی پانی خشک ہونا شروع ہو گیا ہے، جس کے بعد لوگوں کی واپسی کا عمل شروع ہو جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال کے درمیان کراچی میں ملاقات میں سیلاب کی صورتحال، پانی کی نکاسی اور امدادی کاموں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے سیلاب متاثرین کی امداد کے حوالے سے سندھ حکومت سے رابطے میں رہنے کی ہدایت کی ہے، جبکہ سیلاب متاثرین کو جو بھی امداد چاہیے وفاقی حکومت فراہم کرے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وفاقی وزیر کو بتایا کہ اس وقت 15 لاکھ خیموں کی ضرورت ہے۔ کیمپوں میں اب لوگ اور بچے بیمار ہونے لگے ہیں جن کو طبی امداد فراہم کی جا رہی ہیں، جبکہ اس وقت روڈ اور ریلوے نیٹ ورک کی بحالی کی ضرورت ہے تاکہ اشیاء ضرورت کی رسد ہو سکے۔ ہمیں نکاسی آپ کے بعد لوگوں کو واپس بھیجنے کے بعد بھی خیموں کی ضرورت پڑے گی۔
वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा कि NHA और वफाकी वजीर रेलवे मुतासरा इलाकों का दौरा कर चुके हैं, जबकि रोड और रेलवे ट्रैक्स की बहाली का काम शुरू कर दिया गया है। सिंध के वजीर आला सैयद मुराद अली शाह से तुर्की के कौंसल जनरल मिस्टर कैमल सांगो ने भी मुलाकात की। मुलाकात में बातें करते हुए वजीर आला सिंध ने कहा कि तुर्क हुकूमत का शुक्रिया अदा करते हैं जिसने सैलाब मुतासरीन की भरपूर मदद में हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि मुतासरीन के लिए खैमे और मच्छरदानियों की किल्लत का सामना है। तुर्की कौंसल जनरल ने इस ज़िम्न में अपने भरपूर ताउन का यकीन दिलाया। वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और पाक फौज की जानिब से सैलाब मुतासरीन की इमदाद का सिलसिला जारी है। सैलाब मुतासरीन के लिए पाक फौज की जानिब से कश्मोर, कंदकोट के नवाही शहर तंगवानी के इलाके गाँव सईद खान रिंद में तिब्बी कैंप का इनेकाद किया गया है। कैंप में सैलाब मुतासरीन का तिब्बी मुआयना किया गया, जबकि मुफ्त अद्वियात भी फराहम की गयी। ज़िशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। नाज़रीन, दरियाए चनाब पर चिन्योट के मुकाम पर पानी के तेज बहाव की वजह से कटाव बढ़ता जा रहा है, जिससे सैकड़ों एकड़ ज़रई अराजी दरियाबुर्द हो चुकी है। इस संगीन सूरत हाल पर भी पंजाब हुकूमत गफलत का मुजाहरा कर रही है और कोई इकदाम नहीं ले रही। फरहाना खान तफसील बताएंगी। अफसोस की बात यह है कि मकामी लोगों की जानिब से दरियाई कटाव के हवाले से सूबाई हुकूमत को बारहा शिकायत की गईं, ताहम सूबाई हुकूमत ने चैलेंज से निमटने के लिए खातिर ख्वाह इक़दामात नहीं किए, जिसके नतीजे में हालिया सैलाब से चिन्योट की तहसील बवाना बदतरीन अंदाज से मुतासिर हुई। यहाँ के मकीन अपने घर, ज़रई ज़मीनें, जानवर सब कुछ खो चुके। दरिया का कटाव है वो इतना शदीद है कि उससे आने वाले वक्त में अगर वो उसे ना रोका गया या उसका कोई सद्देबाब ना किया गया तो उससे कोई 50,000 लोग जो हैं वो मुतासिर होंगे और 10-12 जो मवाज़ियात हैं वो उससे मुतासिर होने का खदशा है। सूबाई हुकूमत की गफलत से सिर्फ सैलाब मुतासरीन ही बेघर और बेयार और मददगार नहीं हुए, बल्कि वो फसलें जो मुल्की आबादी की खुराक की ज़रूरत पूरा करती वो भी ज़ाया हुई। अल्लाह हुन साडे इथों ज़मीनां डठियां, माल डठे, गोई डठियां, कमान गए, फसल गए, माल गए, बंदे लुड़े, घरों बे घर होए बैठा। इंतजामिया नूं असीं दरखास्तां दे के मर गए, किसे भी आके साडी दाद रसी नहीं की। इस हवाले से जामी और मरबूत हिकमत अमली इख्तियार करके मुस्तकबिल में इन खतरात से महफूज रहा जा सकता है। फरहाना खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। सऊदी अरब ने $3 अरब डिपॉजिट की मियाद मजीद 1 साल के लिए बढ़ा दी है। स्टेट बैंक की जानिब से जारी एक बयान में कहा गया है कि सऊदी डिपॉजिट्स मुल्क की ज़र मुबादला ज़खायर का हिस्सा हैं। $3 अरब डिपॉजिट्स की मियाद 5 दिसंबर को पूरी हो रही थी। तर्जुमान का कहना है कि डिपॉजिट्स की मियाद 1 साल बढ़ाना पाक सऊदी मजबूत ताल्लुकात की अक्कास है। नाज़रीन, आजहानी मलका बरतानिया एलिज़ाबेथ II की आखिरी रस्मात वेस्टमिंस्टर हॉल लंदन में अदा की जा रही हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ समेत 100 से ज़्यादा मुल्कों के सरबराहान इसमें शिरकत कर रहे हैं। शाहरुख शफी की रिपोर्ट। बरतानिया में आन जहानी मलका एलिज़ाबेथ II के ताबूत को देखने के लिए आवाम जोक तर जोक वेस्टमिंस्टर हॉल पहुंच रहे हैं और अकीदत के तौर पर फूलों के गुलदस्ते रख रहे हैं। हुकाम की जानिब से बताया गया है कि देखने वालों की इस कतार को शाम 6:30 बजे बंद कर दिया जाएगा। मलका की मैयत को 11वीं सदी में तामीर किए जाने वाले हॉल की कुरून वस्ता की लकड़ी की छत के नीचे एक बुलंद प्लेटफार्म पर रखा जाएगा, जिसे कैटाफेलेक कहा जाता है। प्लेटफार्म के हर कोने की हिफाजत इन यूनिट्स के सिपाही करेंगे जो शाही खानदान की खिदमत करते हैं। यहाँ हर 20 मिनट बाद गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब मुनक्किद की जाती है। दीदार के बाद उनकी मैयत को बकिंगम पैलेस से एक जुलूस की सूरत में वेस्टमिंस्टर हॉल लाया जाएगा। ये जुलूस आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ेगा और मैयत के हमरा फौजी परेड और शाही खानदान के अफराद भी होंगे। अवाम इस जुलूस को सड़कों से गुजरते हुए भी देख सकेंगे। सरकारी हुक्काम की जानिब से बताया गया है कि मलका की आखिरी रसूमात को बरतानिया भर के पार्कों, चौकों और सिनेमा घरों में बड़ी स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। अमरीकी सदर जो बाइडन समेत दुनिया भर से सरबराहाने मुमलिकत और 500 आलमी रहनुमा आखिरी रसूमात में शिरकत करेंगे। मलिका को खराजे अकीदत पेश करने के लिए पूरे मुल्क में बरतानिया के मेयारी वक्त के मुताबिक रात 8 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की जाएगी। 1 मिनट की खामोशी का आगाज मशहूर एलिज़ाबेथ टावर क्लॉक के घंटे की बेल के जरिए होगा। आनजहानी मलका की आखिरी रसूमात पीर को वेस्टमिंस्टर एबी में अदा की जाएंगी। वेस्टमिंस्टर एबी वो तारीखी कलीसा है जहां बरतानिया के बादशाहों और मलकाओं की ताजपोशी की जाती है। यहीं मलका एलिज़ाबेथ II की सन 1953 में ताजपोशी की गई थी। शाहरुख शफी, PTV न्यूज़।
PDM کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں تمام سیاستدانوں کو آئین و قانون کی بالادستی کے لیے کام کرنا ہوگا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا کہنا ہے کہ حکومت سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے پرعزم ہے، بلوچستان کے ہر ضلع میں یونیورسٹی قائم کریں گے۔ دونوں رہنما کراچی میں سردار عطا اللہ مینگل کے تعزیتی ریفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ تفصیل بتا رہے ہیں حسن ناصر صدیقی۔ تعزیتی ریفرنس سے خطاب کرتے ہوئے PDM کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ امن اور معاشی خوشحالی کسی بھی ریاست کے استحکام کے لیے لازم ہے، جبکہ 80 کی دہائی سے جمہوریت کے استحکام کے لیے کوشاں ہیں اور ہم آج بھی جمہوریت کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ دنیا میں جبر کی بنیاد پر حکومتیں بھی قائم ہوتی ہیں اور جبر کی بنیاد پر حکومتیں چلتی بھی ہیں، لیکن جبر سے انصاف کی طرف لانا، عدل کی طرف لانا، اس کے لیے جب تک سیاستدانوں کا کردار نہیں ہوگا اور مؤثر کردار نہیں ہوگا، ایک کمٹمنٹ نہیں ہوگی، میں نہیں سمجھتا کہ خواب کبھی شرمندہ تعبیر ہو سکے۔ جب ہم لفظ امن استعمال کرتے ہیں تو یہ 3 حروف کا ایک سب سے چھوٹا لفظ ہے، یہ تمام تر انسانی حقوق کو محیط ہے، تمام انسانی حقوق کا احاطہ کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کا چوتھا ستون پارلیمنٹ ہے، جس کی بالادستی اور آئین سازی عوام کے منتخب نمائندے کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا ملک اسلامی ہے اور آئین سازی میں قرآن و سنت کو ملحوظ رکھا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سردار عطا اللہ مینگل نے ہمیشہ اصولوں کی سیاست کی ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ سندھ سمیت ملک بھر میں بارشوں سے ہونے والی تباہی کے بعد متاثرہ علاقوں کی تعمیر نو کا راستہ نکالیں گے۔ ہم نے بلوچستان کے اندر ہر ضلع کے اندر یونیورسٹی کا کیمپس کا پروگرام شروع کیا، اور میں سردار اختر مینگل صاحب کو داد دوں گا کہ انہوں نے بلوچستان کے سرداروں میں ایک علم دوستی کا ثبوت دیا۔ انہوں نے کہا کہ سردار عطا اللہ مینگل نے اصولوں اور نظریات کی سیاست کی۔ عطا اللہ مینگل سیاسی بصیرت کا سمندر تھے۔ تقریب سے سردار اختر مینگل، پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ محمود خان چکزئی اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا اور قومی سیاست میں سردار عطا اللہ مینگل کی خدمات کو خراج پیش کیا۔ حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ ناظرین، صدر ڈاکٹر عارف علوی نے مرکزی نظامت برائے قومی بچت کی جانب سے شرح منافع میں کمی کو بد انتظامی قرار دیتے ہوئے وفاقی محتسب کے فیصلے کے خلاف خاتون شہری کی درخواست منظور کر لی۔ صدر مملکت نے کہا ہے کہ دونوں فریقین سرٹیفکیٹس کے اجراء کے وقت کیے گئے معاہدے کے پابند ہیں۔ شرح منافع میں تبدیلی کا اطلاق نوٹیفکیشن سے پہلے کی گئی سرمایہ کاری پر نہیں ہوتا۔ جاری کردہ نوٹیفکیشن ماتحت یہ تفویض شدہ قانون سازی کے زمرے میں آتا ہے۔ صدر مملکت نے ہدایت کی کہ سرٹیفکیٹ پر 12.7% اور 13.9% شرح کے حساب سے وعدے کے مطابق منافع ادا کیا جائے۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل سے ورلڈ بینک کے کنٹری ڈائریکٹر نجیب بن حسنی کی قیادت میں وفد نے ملاقات کی ہے۔ اس موقع پر عالمی بینک کے RISE2 اور PACE2 پروگرامز پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران ان پروگرامز کے حوالے سے اب تک کے حاصل اہداف پر اطمینان کا اظہار کیا گیا اور پروگرامز کی بروقت تکمیل کے حوالے سے ایکشن پلان پر بھی گفتگو ہوئی۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ پروگرامز کے بارے میں تمام اقدامات پر فاسٹ ٹریکنگ کا عمل شروع کیا جائے گا۔ انہوں نے ہدایت کی کہ RISE2 اور PACE2 پروگرامز کے تمام ضروری اقدامات کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے۔ وزیر خزانہ نے مسلسل معاونت اور سہولت کاری کے حوالے سے حکام کا شکریہ بھی ادا کیا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے حریت رہنما سرجان برکاتی، مولانا عبدالرشید داؤدی، مولانا مشتاق احمد ویری اور عبد المجید ڈار المدنی کو کالے قانون پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت گرفتار کرنے کی شدید مذمت کی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں کہا ہے کہ بھارتی قابض انتظامیہ مقبوضہ علاقے میں آزادی کی آوازوں کو دبانے کے لیے سیاسی کارکنوں اور علماء دین کو ظالمانہ قانون پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت گرفتار کر رہی ہے۔ انہوں نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا کہ وہ مقبوضہ جموں کشمیر میں بگڑتی ہوئی صورتحال کو روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں کا جموں کے ضلع رامبن میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ بھارتی فوج، اسپیشل آپریشن گروپ اور پولیس کی ایک مشترکہ ٹیم محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں میں حصہ لے رہی ہے۔ مقبوضہ علاقے کے سرکاری ملازمین خاص طور پر 5 اگست 2019 کو جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کی منسوخی کے بعد مودی حکومت کی نئی بھرتی پالیسی کے خلاف غم و غصہ بڑھ رہا ہے۔ BJP کی سربراہی میں دہلی حکومت نے مقبوضہ علاقے میں اپنے ہندتوا ایجنڈے کو آگے بڑھانے کے لیے مقامی ملازمین
मुलाजमीन की जगह राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ और भारतीय जनता पार्टी के कारकुनों को भर्ती करने का एक मजमूम मंसूबा बनाया है। इस रवैये से तंग आकर मकामी कारकुन अपना एहतजाज दर्ज कराने के लिए सड़कों पर निकल आने पर मजबूर हुए। इस सिलसिले में जम्मू में यौमिया उजरत पर काम करने वाले मुलाजमीन का धरना आज मुसलसल 88वें दिन में दाखिल हो गया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के आज़ाद जम्मू कश्मीर शाख के कन्वीनर महमूद अहमद सागर ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय हुक्काम की तरफ से सियासी कारकुनों और उलमाए दीन की काले कानून पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत गिरफ्तारी की मजम्मत की है। उन्होंने कहा कि मकबूजा इलाके में सियासी आवाज़ों को दबाने के लिए काले कवानीन का इस्तेमाल भारत का पुराना हथकंडा है। पाकिस्तान ने भारत के गैर कानूनी कब्जे का शिकार मकबूजा कश्मीर में मारूफ इस्लामी स्कॉलर्स की गैर कानूनी गिरफ्तारियों और नजरबंदियों की शदीद मजम्मत की है। दफ्तर खारजा के तर्जुमान आसिम इफ्तिखार अहमद के मुताबिक पाकिस्तान मौलाना अब्दुल रशीद दाऊदी, मौलाना मुश्ताक अहमद वीरी और जमात इस्लामी के 5 अरकान की गिरफ्तारियों और नज़रबंदियों की मजम्मत करता है। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली इजलास से कबल इस तरह की कार्रवाइयाँ इंसानी और बुनियादी हकूक़ की सरीहन खिलाफ वर्जी हैं। तर्जुमान ने कहा कि इस तरह की गिरफ्तारियाँ भारत के गैर कानूनी कब्जे के शिकार मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों की आवाज़ को दबाने और उन्हें दीवार से लगाने के मुतरादिफ है। पाकिस्तान भारत की जानिब से मजहबी स्कॉलर्स और गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार तमाम कश्मीरी कैदियों की फौरी रिहाई का मुतालबा करता है। नाज़रीन, कनाडा में खालिस्तान रेफरेंडम के लिए पोलिंग का आगाज हो गया है। वोट डालने के लिए सिख कम्युनिटी तवील कतारों में अपना हक के राय दही इस्तेमाल करने के लिए मौजूद है। सिख फॉर जस्टिस के ज़ेरे एहतमाम होने वाले खालिस्तान रेफरेंडम में हज़ारों सिख अपना हक के राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। सिख फॉर जस्टिस के जनरल सेक्रेटरी गरमतोज सिंह इस मौके पर कहते हैं कि सिख अपने हक के लिए जमहूरी जिद्दोजहद कर रहे हैं। और भारत की बड़ी सफारती नाकामी, भारत की खालिस्तान रेफरेंडम रुकवाने की तमाम कोशिशें नाकाम हो गईं। कनाडा की हुकूमत ने खालिस्तान रेफरेंडम को एक कानूनी अमल करार देते हुए कहा है कि ये सिखों का कानूनी हक है। तफसील जानिए इस रिपोर्ट में। भारत को कनाडा में एक बड़ी सिफारती नाकामी का सामना करना पड़ा है। भारत ने 2021 में बाज़ाब्ता तौर पर कनाडा की हुकूमत से दरख्वास्त की थी कि सिखों की तंजीम सिख फॉर जस्टिस पर पाबंदी आयद की जाए। भारत ने अब भी खालिस्तान रेफरेंडम रुकवाने के लिए कनाडा की हुकूमत पर दबाव डाला, लेकिन कनाडा ने भारत की बातों पर कान नहीं धरा। खालिस्तान की गल कनेडियन धरती के ऊपर खुल के होगी। वोटिंग इन अ रेफरेंडम, अ नॉन बाइंडिंग रेफरेंडम is a legal right Canadians enjoy, and Canadians will be exercising irrespective of what India says. 18 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪੈਣੀਆਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਦਾ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ। ਸਾਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ, ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਵੀ ਤਿਆਰੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ। ਕੱਲ ਨੂੰ 1 ਲੱਖ ਤੋਂ ਪਲੱਸ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਆਉਣ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾ बिल्कुल असी उन्होंने वास्ते तैयार हैं। कनाडा के शहर टोरंटो में खालिस्तान के लिए रेफरेंडम से कबल दुआया तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें 50,000 से जायद सिखों ने शिरकत की। तकरीब में शामिल शुरका ने पीले रंग के झंडे उठाए हुए थे और उन पर खालिस्तान के नारे दर्ज थे। इस मौके पर शुरका ने खालिस्तान के क़याम तक जिद्दोजहद जारी रखने के अज़म का इयादा किया। हिंदुस्तान की सरकार आउंदी आ ते सिखां दे हक जां पंजाबी दे हक नहीं मिलदे, उन्हें हक जिहड़े ने ओह खोए जांदे ने। हुण जिहड़ा रेफरेंडम आ एक यूनाइटेड नेशन का कानून आ जिस लोग कि जिन्हां नूं कॉलोनाइज कीता होया वा वो अपना हक ले सकते हैं। टोरंटो में काउंसिल फॉर खालिस्तान के सदर बख्शिश सिंह सिद्धू ने कहा कि खालिस्तान रेफरेंडम को नाकाम बनाने के लिए भारतीय हुकूमत की कोशिशें कामयाब नहीं होने देंगे। 10 लाख से जायद सिख टोरंटो में खालिस्तान रेफरेंडम में हिस्सा लेंगे। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। गिलगित बल्तिस्तान के ज़िला गजर की तहसील उमिद में सैलाबी रेले से होने वाली तबाही मौसमियाती तब्दीली के नुकसानात का वाज़ेह सबूत है। तफसील हसन तारिक बट से।
یہ گلگت بلتستان کے ضلع غزر میں واقع امت ویلی ہے، جو اپنی ناشپاتی کی پیداوار کے حوالے سے خصوصی اہمیت رکھتی ہے۔ آج سے چند دن قبل یہاں پر جو ہے ہری بھری فصلیں تھیں۔ آپ میرے پیچھے وہ کوریڈور دیکھ رہے ہیں جہاں سے کچھ دن پہلے پانی کا ایک ریلا آیا، اپنے ساتھ بڑی مقدار کے اندر وہ ریت، پتھر اور گارا لے کر آیا، اور یہاں پر جتنی بھی فصلیں تھیں وہ مکمل طور پہ تباہ ہو گئی۔ یہ ایک اشارہ ہے، ایک مثال ہے، ایک ثبوت ہے کہ کس طرح پاکستان جو ہے وہ موسمیاتی تبدیلی سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک میں شامل ہے۔ ایون دو کہ اگر کاربن کے اخراج کی بات کریں تو پاکستان کی جو کنٹریبیوشن ہے وہ صرف جو لیس دین 0.5% ہے، پھر بھی پاکستان سب سے زیادہ جو ہے وہ اس کی قیمت ادا کر رہا ہے۔ اگر سیلاب سے ہونے والے نقصان کی فگرز پہ بات کریں تو جی بی کے اندر تقریباً آلموسٹ 1.5 لاکھ افراد جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں۔ ہم نے یہ نیا گھر بنایا تھا، کوئی 9 مہینے ہو گئے تھے بینک سے لون لے کے، یہ 9 مہینے ہوا تھا، بس رات کو اس دن ٹائم بارش ہو رہی تھی، پتہ نہیں چلا، کوئی 8 بجے کے ٹائم اچانک سیلاب آ گیا، ہم تو بھاگ گئے، بس ہم آگے گیٹ تک گئے تھے، تقریباً یہ پورا کے دب گیا مکان۔ سیلاب آ کے ہمارا گھر ٹوٹ گیا ہے، تو حکومت ہمارے کوئی مدد کرے، ہمیں راشن دے دے۔ ہمارا شوہر بھی فوت ہو گیا ہے، ہمارے 4 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ تقریباً 9,000 افراد جو ہیں وہ بے گھر ہوئے ہیں۔ 350 گھر ایسے ہیں جو مکمل طور پہ تباہ ہوئے ہیں، بڑے پیمانے پر یہاں پر تباہی ہوئی ہے۔ سڑکیں ٹوٹی ہیں، رابطہ سڑکیں ٹوٹی ہیں، جو پل ہیں وہ ٹوٹے ہیں، بجلی کا نظام درم برہم ہوا ہے۔ حکومت کے ساتھ ساتھ دیگر ایجنسیاں جو ہیں اس وقت جو ہے وہ ارلی ریکوری کے اوپر کام کر رہی ہیں۔ آغا خان ایجنسی فار ہیبیٹیٹ کے ذریعے یہاں پر جو ہے وہ لوگوں کے لیے کام کر رہی ہے۔ 4,000 جو ہیں وہ راشن جو ہیں وہ پیکیجز جو ہیں وہ تقسیم کیے ہیں۔ اس کے علاوہ 9,000 کے قریب افراد کو ایویکویٹ کیا ہے۔ ناظرین، سعودی عرب نے پاکستان میں سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے ایک قومی مہم کے تحت ایئر برج تشکیل دیا ہے، جس کے تحت سعودی عرب سے امدادی سامان لے کر جہاز پاکستان روانہ ہو رہے ہیں۔ امدادی سامان سعودی فلاحی ادارے شاہ سلمان ریلیف سینٹر کے ذریعے متاثرین تک پہنچایا جا رہا ہے۔ رانا شہزاد السلام کی رپورٹ۔ سعودی عرب نے ہمیشہ مشکل کی ہر گھڑی میں اپنے پاکستانی بھائیوں کی دل کھول کر مدد کی ہے۔ پاکستان کی تاریخ کے حالیہ بدترین سیلاب میں شاہ سلمان ریلیف سینٹر کی جانب سے ایئر برج قائم کر کے سعودی عوام سے پاکستان میں سیلاب متاثرین کی امداد کے علاوہ سعودی عرب میں پاکستانی سیلاب متاثرین گھرانوں کے لیے فنڈز اکٹھے کرنے کا آغاز کیا جا چکا ہے۔ اس حوالے سے سعودی عرب سے سیلاب متاثرین کے لیے امداد کے 2 جہاز خوراک اور دیگر روزمرہ کی اشیاء لے کر پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ امدادی سامان میں خیمے، کمبل، غذائی اور غیر غذائی پیکج اور کھجوریں شامل ہیں، جو کہ شاہ سلمان ریلیف سینٹر کے ذریعے سیلاب سے متاثرہ افراد میں تقسیم کی جا رہی ہیں۔ پاکستان میں سعودی عرب کے سفیر نواف سعید بن المالکی نے شاہ سلمان ریلیف سینٹر کے سربراہ ڈاکٹر خالد محمد آل عثمانی کے ہمراہ 7 شریف سندھ میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا خود دورہ کیا اور پاک فوج کے ساتھ مل کر متاثرین میں امدادی اشیاء تقسیم کی۔ سعودی عرب کی جانب سے موصول ہونے والی امداد پاکستان کے تمام صوبوں میں مقیم سیلاب متاثرین میں تقسیم کی جا رہی ہے۔ رانا شہزاد السلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ حالیہ سیلاب کی بے رحم موجوں نے کئی ہستی بستی آبادیوں کو برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ سیلاب کی ظالم لہروں نے ڈیرہ غازی خان کی ایک چھوٹی بستی میں کئی جانیں لے لی۔ اپنے پیاروں کی جدائی کا غم سہنے والے لٹے پٹے سیلاب متاثرین سے ملوا رہے ہیں ہمارے نمائندے صادق بلوچ، آپ بھی دیکھیے۔ اپنوں کی جدائی اور اپنی تباہی کا قصہ درد سناتی یہ بزرگ خاتون کوہ سلیمان کے سیلابی ریلوں میں اپنے 4 پوتوں اور 2 بہوؤں کی جانیں گنوا بیٹھی ہے۔ انڈس ہائی وے سے چند کلومیٹر مغرب کی طرف بستی چھتوانی میں 26 جولائی کی صبح اچانک آئی کئی فٹ بلند رود کوہیوں نے پوری بستی ملیا میٹ کر دی۔ انسانی جانیں گئیں، جانور بہہ گئے اور سر کی چھتیں ایسے سروں پہ آ گریں کہ زخمی کر گئیں۔ اب بے سر و سما یہ بستی مٹی کے ملبے کا بے ہنگم ڈھیر نظر آتی ہے، مگر اپنوں کی جدائی کا درد انہیں جینے نہیں دیتا۔ سارے مکان ڈھائی گئے نا، با سارا مدد کرو، میرے بال چھی گئے نا، 2 نوری گئے، 2 پوترے 2 پوتریاں گئے نا، سارا کو 6 بال سارے گئے نا، لڑ گئے پانی میں۔ یہ کہہ رہی ہے میرا چھوٹا سا بیٹا پانی میں ڈوب چکا ہے اور اس کو فوجی نے نکال لیا، اور یہ کہہ رہی ہے میرا گھر بھی بنا دو، میں اور بیوہ ہوں۔ پانی کی کئی فٹ بلند تیز لہروں نے سنبھلنے نہیں دیا۔ خوف کی یہ کیفیت ہے کہ ابھی تک اس برباد بستی کے باسیوں نے بچوں کے لیے درختوں پر ٹھکانے بنا رکھے ہیں۔ مٹی کے ڈھیر پر خیمے لگائے بیٹھی ہر خاتون کو گھر کی تباہی کا درد جیتے جی مار گیا۔ چہروں کی جھریاں غربت کے سالوں پہ محیط لمبے سفر کے بعد بے سر و سامانی پر ختم ہونے والے اس سفر کو مزید مشکل بناتی ہیں۔
कोठे दे बगैर हाल कहने मुड्ढा है खावा दे आज दे पिंडे दा मरी दे मेरा घर 2 बेटे 5 धीरे गरीब बंदे सारी अल्लाह मदद करे साकू कमरा बना दो देवन सियाले रात असो निके निके बच्चे रात दा बच्चा सारे घर जम्या त असो को काट गए हैं मदद अल्लाह रीते सा पेरो रोण है गए हैं साकू मदद करो सारी के कमरा बढ़ा देवो असो बेल ही थाए बैठे हैं मैं बेवा हां मेरे यतीम बच्चे हैं। दर्द, बर्बादी, बेआसरगी सिर्फ इस बस्ती का किस्सा नहीं, रोद कोहियों के सैलाब ने इस तरह की सैकड़ों बस्तियां सफाए हस्ती से मिटा डाली, जिनके बासी मादा परस्ती से कोसों दूर अपनी मट्टी से मट्टी तक के सफर में जिंदगियां गुजार जाते हैं, मगर इस दफा की ये चोट उन्हें संभलने नहीं दे रही। कोहे सुलेमान के इस जालिम सैलाब ने एक एक घर के कई अफराद की जिंदगी ले ली, लेकिन ये लोग मिट्टी के इन घरों पर बैठकर एक उम्मीद की किरण जगाए बैठे हैं कि कोई आए, शायद इनकी ये बस्तियां दोबारा आबाद हो पाएं। सादिक बलोच, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, डीजी खान। नाज़रीन, सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए हर कोई पेश है। लाहौर की ऊज फातिमा रिजवी खुद खाना तैयार करके बलूचिस्तान के दूर अफ्तादा इलाकों में मुतासरीन को फराहम कर रही हैं। रिपोर्ट करेंगे कोयटा से मीर सलाम जोगेजाई। हिम्मत खातून ऊज फातिमा रिजवी सुबह पंजाब के शहर लाहौर से आकर बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों में बारिशों और सैलाब से मुतासरा इलाकों में खुद खाना तैयार करके मुतासरीन में तकसीम कर रही है। ऊज फातिमा रिजवी ने बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों दश्त, मस्तूंग, हना उड़क, नवा किली, किला अब्दुल्ला, पिशीन में अब तक 5000 से ज्यादा अफराद को मयारी खाना फराम कर चुकी है। मुझे तकरीबन 20 दिन हो गए हैं मैं बलूचिस्तान में मौजूद हूँ। बलूचिस्तान के अपने लोगों की मदद करने के लिए अभी कोई इस तरह की आफत आती है, मुसीबत आती है, खुराक हमारी बुनियादी ज़रूरत है। मैं डेली बेसिस पे जो है डिफरेंट इफेक्टिव एरियाज़ जो हैं, रिमोट एरियाज़ हैं बलूचिस्तान के, वहाँ पर जाती हूँ तो मैं प्रॉपर इसी तरह से उसको बॉक्सेस में पैक करके प्रॉपर प्रोटोकॉल्स के साथ वो खाना उनको सर्व करती हूँ। ऊज फातिमा रिजवी को बलूचिस्तान की मोहब्बत खींच लाई है, क्योंकि ऊज फातिमा रिजवी ने अपना बचपन कोयटा में गुजारा है। ऊज फातिमा रिजवी हमारे नौजवान और साहिब हैसियत लोगों को ये पैगाम दे रही है कि आए हम सब मिलकर के बारिशों और सैलाब से मुतासरा अफराद की अपनी इस्तेदाद के मुताबिक मदद करें। मीर सलाम जोगेज़ई, PTV न्यूज़, कोयटा। और अभी आपको आगाह करते हैं डेंगू की सूरत हाल से। मुल्क भर में डेंगू वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद मुसलसल बढ़ रही है। डेंगू पर काबू पाने के लिए मुल्क भर में मौसर कार्रवाइयां भी जारी हैं। तफसील बता रहे हैं यासिर हुसैन। महकमा सेहत के आदादो शुमार के मुताबिक रावलपिंडी, लाहौर और खैबर पख्तूनख्वा में डेंगू के मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। डेंगू के वार से मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मरीजों से अस्पताल भर गए हैं, जबकि डेंगू पर काबू पाने के लिए कार्रवाइयां भी भरपूर तरीके से जारी हैं। इस्लामाबाद में गुज़श्ते 24 घंटे के दौरान 96 नए डेंगू केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 1331 तक पहुंच गई है। वफाकी दारुल हुकूमत के देही इलाकों में 50 और शहरी इलाकों में 46 केस रिपोर्ट हुए। गुज़श्ते 24 घंटे में पिम्स अस्पताल में 10 जबकि पोली क्लिनिक में 3 डेंगू मरीज लाए गए। पंजाब के बेशतर इलाकों में भी डेंगू के मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर पंजाब के मुताबिक गुज़श्ते 24 घंटे में डेंगू के 191 नए मरीज सामने आए, जिनमें रावलपिंडी से 84, लाहौर से 60, गुजरांवाला से 10, मुल्तान से 5, जबकि विहाड़ी और शेखुपुरा से 3 केस रिपोर्ट हुए। रवां सीजन डेंगू के बाइस 4 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। महकमा सेहत पंजाब सूबे भर में डेंगू लार्वा तलफ करने और उसकी अफजाइश रोकने के लिए मसरूफ अमल है। हुकाम की जानिब से अवाम को कोरोना के साथ डेंगू से बचाव की एहतियाती तदाबीर अपनाने की भी अपील की गई है। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, कराची समेत सूबा सिंध में डेंगू और मलेरिया के केसेस में इजाफा हो रहा है, जबकि कराची में डेंगू से मजीद 2 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। यूं सूबे में डेंगू से जाँ बहक होने वालों की तादाद 11 हो गई है। सूबाई महकमा सेहत के आदादो शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 48 घंटों में कराची में डेंगू के मजीद 324 केस रिपोर्ट हुए। हैदराबाद डिवीजन में 39, शहीद बेनज़ीराबाद में 18, जबकि सखर और मीरपुर खास डिवीजन में
तीन केसेस रिपोर्ट हुए हैं। दूसरी जानिब सिंध में मलेरिया के केसेस में भी इजाफा हो रहा है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान सूबे में 2622 केस रिपोर्ट हुए हैं। हैदराबाद डिवीजन में 985, सक्खर में 529, मीरपुर खास में 519 और लाड़काना डिवीजन में 404 केस रिपोर्ट हुए। सूबाई हुकूमत की जानिब से डेंगू और मलेरिया के मरीजों के इलाज मुआलजे के लिए बेहतरीन सहूलत फराहम करने के इक़दाम किए गए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वेदर अपडेट के साथ मैं हूं अब्दुल कदीर। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश, जबकि वस्ती और जनूबी इलाकों में गर्म रहेगा। आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत नौकुंडी 41, सिब्बी और दालबंदीन में 40 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मुख्तलिफ शहरों के ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की तफसील: इस्लामाबाद 33, लाहौर 36, कराची 34, पेशावर 36, कोयटा 31, गिलगित 30, मुजफ्फराबाद 36, मरी 24, तीर 31, चतराल 31, रावलाकोट 27 और बारम जब्बा में 20 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं मोहम्मद अनीस। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान तारीखी सीरीज का आगाज मंगल से कराची में हो रहा है। 7 T20 मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज से कबल दोनों टीमों की क़ज़ाफ़ी स्टेडियम में भरपूर प्रैक्टिस जारी है। इब्तदाई 4 मैचेस कराची में खेले जाएंगे, जबकि बकिया 3 मुकाबले लाहौर में होंगे। इंग्लिश क्रिकेट टीम का 2005 के बाद ये पहला दौरा पाकिस्तान है। सीरीज के मुकाबले PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाए जाएंगे। इंग्लिश क्रिकेट टीम के ऑलराउंडर मोइन अली ने कहा है कि हमारे लिए ये तारीखी सीरीज़ है। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि ये तासुर गलत है कि सेकंड टीम है, कई खिलाड़ी इंजर्ड हैं, नए खिलाड़ियों में भी मुकम्मल सलाहियत मौजूद है और वो बेहतर परफॉर्म करेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की टीम मजबूत है, बेहतरीन क्रिकेट देखने को मिलेगी। कौमी क्रिकेट टीम के बॉलिंग कोच शॉन टेट ने कहा कि T20 में कुछ भी अखज़ करना मुश्किल होता है। दोनों साइड मजबूत हैं, अच्छी क्रिकेट होगी। पाकिस्तान फास्ट बॉलर का ट्रैक हमेशा से ही मुतासिर कुन रहा है। नए बॉल से हमेशा ही बैटर्स के लिए मुश्किल पैदा हुई है। खेलों से इतना ही, अब अगले चलते हैं मेंडेस की तरफ। शुक्रिया अनीस, और न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही।